अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी जअलना मिनल मुतमस्सिकीना बिविलायति आले मुहम्मद अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आले मुहम्मद। मोहतरम नाज़रीन, जैसा कि हम गुफ्तगू कर रहे थे इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी के मुताल्लिक़, आज इमाम की ज़िंदगी का एक ऐसा वाक़या बयान करेंगे जो वाक़या इमाम की अज़मत की निशानदही करता है। अल्लाह ताला ने आले मोहम्मद को वो मकाम अता किया है, वो अज़मत अता की है, वो शरफ़ बख्शा है कि कोई बशर इनकी अज़मतों तक रसाई नहीं कर सकता। कोई बशर भी चाहे जाए कि इनके तकाबुल की बात करें, इनके तकाबुल तो दूर, इनकी अज़मतों, इनके कमालात का भी दर्क नहीं कर सकता। मक्का का वाक़या है, हाकिम वक्त का बेटा हशाम बिन अब्दुल मलिक खाना काबा के तवाफ की गर्ज से आता है। अपने साथ चंद शामी लेकर आता है और इसकी ख्वाहिश ये होती है कि जैसे मैं मक्का पहुंचूंगा तो मेरा एक शानदार इस्तकबाल होगा, मुझे लोग अच्छा रिस्पॉन्स देंगे। लेकिन जैसे ये हरम में दाखिल होता है, इसका कोई इस्तकबाल नहीं करता। ये खाना काबा का तवाफ करता है। तवाफ करने के बाद जब ये हजर अस्वद का बोसा लेना चाहता है तो वहां पर एक जामे गफीर होता है जो इसको इजाजत नहीं देता, मौका फराहम नहीं करता कि ये जाकर हजर अस्वद का बोसा ले। यानी आप जानते हैं कि ये मकाम वो है जहां पर कोई अमीर अमीर नहीं है, कोई गरीब गरीब नहीं होता, बल्कि खुदा की बारगाह में सभी एक जैसे होते हैं। अगर कोई इंसान इस मकाम की अजमत को दर्क कर ले तो अपनी अमीरी घर छोड़ के जाए, वहां जाकर गदागरी करे और खुदा से कुछ न कुछ हासिल कर पाए। बहरहाल ये कोशिश करने के बावजूद भी हजर अस्वद का बोसा नहीं ले पाता। ये वहां पर कहता है कि जमाने को क्या हो गया है, क्या तुम नहीं जानते कि मैं हाकिम वक्त का बेटा हूं? मेरे लिए इस्तकबाल क्यों नहीं करते, मेरे लिए राह खाली क्यों नहीं करते कि मैं जाऊं और हजर अस्वद का बोसा लूं? बहरहाल ये वहां पे अपनी महफिल सजा के बैठ जाता है। इसके साथ चंद शामी होते हैं और ये अपना एक गुरोह, अपनी एक महफिल सजा के बैठा होता है कि जमाने को पता लगे कि मैं हाकिम वक्त का बेटा हूं। क्योंकि जैसी तरबियत होती है वैसा असर होता है। ये वहां पर बैठा होता है अपने हुजूम के साथ, अपने ग्रोह के साथ, कुछ शामियों के साथ, कि अचानक इस्मत के घराने का चांद नमूदार होता है। इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम तशरीफ लाते हैं, हरम में दाखिल होते हैं। तवाफ की गर्ज से जब तवाफ के लिए कदम बढ़ाते हैं तो लोग इमाम के साथ तवाफ करना शुरू कर देते हैं। यानी जो लोग अपने हिसाब से तवाफ कर रहे थे वो इमाम के साथ साथ चलना शुरू कर देते हैं। जब इमाम तवाफ कर लेते हैं, तवाफ करने के बाद इमाम जब हजर अस्वद की तरफ बढ़ते हैं कि हजर अस्वद का बोसा लिया जाए, तो लोग इमाम के लिए रास्ता छोड़ देते हैं। इमाम की अजमत, इमाम की हैबत की वजह से लोग इमाम के लिए रास्ता छोड़ देते हैं कि इमाम जाएं और हजर अस्वद का बोसा ले। ये देख रहा होता है, हशाम देख रहा होता है और अपने हवारियों से पूछता है कि ये कौन है जिनके लिए लोगों ने इस्तकबाल भी किया, जिनके लिए लोगों ने रास्ता भी खुला छोड़ दिया, ये हैं कौन? अब शामी क्या जाने कि आले मोहम्मद का मकाम क्या है। शामी और शामी सोच रखने वाले शख्स को कभी मालूम नहीं होगा कि आले मोहम्मद को अल्लाह ने क्या अजमत अता की है।
شامی کہتے ہیں ہمیں تو نہیں پتا کہ یہ کون ہے. وہاں پر آل محمد کا ایک حبدار بیٹھا ہوتا ہے. نام آپ نے سنا ہوگا، فرزدق نام ہے. فرزدق کہتا ہے اے ہشام، تو نہیں جانتا کہ یہ کون ہے، میں جانتا ہوں یہ کون ہے، اگر اجازت دے تو میں بتاؤں کہ یہ کون ہے. ہشام کہتا ہے بتاؤ، ہمیں تو نہیں پتا کہ یہ کون ہے. تو فرزدق امام کی شان میں ایک قصیدہ عرض کرتا ہے، قصیدہ پڑھتا ہے. اگر ہم پورا قصیدہ پڑھیں گے تو ویڈیو طولانی ہو جائے گی، ہم پورا قصیدہ نہیں پڑھتے. اس قصیدے کے 2-3 اشعار ہم آپ کی خدمت میں عرض کریں گے. فرزدق کہتا ہے اے ہشام سن، میں تمہیں بتاؤں کہ یہ کون ہے. اے ہشام سن کہ یہ کون ہے. ھذا ابن فاطمہ ان کنتا جاہلہ. اے ہشام اگر تو ان کی عظمت سے جاہل ہے تو سن میں تمہیں بتاؤں، یہ ابن فاطمہ ہے، یہ فاطمہ کا بیٹا ہے. بجدہ انبیاء اللہ قد ختموا. ان کے جد بزرگوار پر اللہ نے نبوت کا اختتام کیا ہے، رسالت کا اختتام کیا ہے. یعنی یہ ختم المرسلین کے نواسے ہیں. پھر فرزدق کہتا ہے ہشام سن کہ ان کی عظمت کیا ہے. مقدم بعد ذکر اللہ ذکرہم. ان کا ذکر اللہ کے علاوہ، اللہ کے بعد باقی تمام اذکار سے بہتر ہے. تبھی تو رسول خدا نے فرمایا زینوا مجالسکم بذکر علی ابن ابی طالب. ان کا ذکر تمام اذکار سے افضل ہے. فی کل بر و مختوم بہ القلم. یہ ہر نیکی میں سب سے آگے آگے ہوتے ہیں. جہاں بھی نیکی کی بنیاد رکھی جائے، جہاں بھی نیکی ہو، یہ سب سے آگے آگے ہوتے ہیں. ان کی سخاوت کے بارے میں سن، یہ کتنے بڑے سخی ہیں. ما قال لا قط الا فی تشہدہ. فرزدق کہتا ہے ہشام سن، ان کی زبان پر ہم نے کبھی لفظ لا نہیں سنا، یعنی نہیں کہتے. ہم نے ان کی زبان پہ لا صرف اور صرف تشہد میں سنا ہے، اس کے علاوہ کسی کو نہیں کہتے. لولا تشہد کانت لاؤہ نعم. اگر تشہد میں لا نہ ہوتا تو ان کا لا نعم میں تبدیل ہوتا. یعنی جو شخص ان کی خدمت میں آتا ہے، حاجت رکھتا ہے، یہ ان کو نہیں کہتے، یہ اس کو عطا کرتے ہیں. جب فرزدق یہ اشعار پڑھتا ہے تو ہشام غضب میں آ جاتا ہے. پھر امام علیہ السلام نے جب فرزدق کے یہ اشعار سنے تو امام فرزدق کو 12,000 درہم بھیجتے ہیں، تحفہ بھیجتے ہیں. جب یہ تحفہ فرزدق کے پاس جاتا ہے تو فرزدق کہتا ہے میرے مولا سے جا کر کہیں کہ یہ پیسے مجھے نہیں چاہیے، میں نے آپ کا ذکر کوئی پیسوں کی غرض سے نہیں کیا، پیسوں کی لالچ سے نہیں کیا، میں نے تو رضا الہی کے لیے، خوشنودی الہی حاصل کرنے کے لیے آپ کا ذکر کیا ہے. یعنی فرزدق نے بتایا زمانے والوں کو، شامی کیا جانے کہ آل محمد کیا ہے، اور شامی سوچ رکھنے والے ہر شخص کو فرزدق نے یہ واضح طور پر بتایا کہ کوئی بھی ان کا مقابلہ نہیں کر سکتا. اللہ نے ان کو وہ مقام عطا کیا ہے کہ ان کی عظمتوں کا ادراک کرنا ناممکن ہے، چہ جائے کہ کوئی ان کا تقابل کرے. فرزدق وہ ہدیہ مولا کی طرف واپس پلٹا دیتا ہے. جب وہ واپس آتا ہے ہدیہ، تو ہدیہ لانے والے کو امام فرماتے ہیں فرزدق سے جا کر کہو میرا تعلق کریم گھرانے سے ہے، میں کریم ابن کریم ہوں، ہم جو چیز دے دیتے ہیں فرزدق وہ واپس نہیں لیتے، یہ میں اپنی خوشی سے دے رہا ہوں، یہ 12,000 درہم میں اپنی خوشی سے دے رہا ہوں، اگر میرے پاس اور بھی ہوتے تو میں تمہیں اور بھی دیتا. عزیزان محترم،
ہمیں جشن اس طرح منانا چاہیے کہ جس میں خالصتاً ذکر آل محمد ہو، اور ہو بھی خداوند متعال کی رضا کی خاطر۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔